अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं सैयदा नुसरत सिरातल मुस्तकीम से आज आपको मैं बहुत ही अहम बात बताने जा रही हूँ। आप सबके लिए एक मोटिवेशन होगा, ठीक है, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। देखिए, जब मैंने ये काम शुरू किया था, लगभग आपको पता है कि अहमद नक्शबंदी के लिए फ़र्स्ट टाइम मैं जब पीएस गई थी फ़र्स्ट टाइम, तो आपको पता है उस वक्त एक टारगेट लेके मैंने घर से निकला है। तो वो टारगेट मेरे जहन में कैसे आया, कब आया, क्यों आया, इसकी वजह क्या है, कभी आप जानने की कोशिश किए? मैं बताती हूँ। सैयदा नुसरत जिस वक्त कुरान मजीद से जुड़ी थी और जब मैंने पढ़ना शुरू किया, एक एक छोटा छोटा वर्ड, अल्फाज, उसकी तर्जुमा, तफासिर, तो मुझे अल्लाह से बेपनाह मोहब्बत शुरू हो गई थी। अब उसके बाद, क्योंकि आप जिसके बारे में जानते नहीं हो, हाँ, अब देखिए क्वालिटीज़ के, कोई इंसान के बारे में क्वालिटीज़ आपको पता नहीं है, मोहब्बत तो दूर की बात है, एहसास नहीं होगा, हाँ, कुछ भी नहीं हो सकता, रेस्पेक्ट नहीं होगी, कुछ नहीं। जब आप जानना शुरू करेंगे इंशाल्लाह, तो तब आपको उसकी क्वालिटीज़ जैसे से पता चलती जाएगी कि हाँ इसमें क्वालिटीज़ क्या है, तब आपको बेपनाह रेस्पेक्ट भी होगी, एहसास भी होगा, फिर मोहब्बत, फिर आप इताअत करेंगे, ये सारी चीज़ें, फरमाबरदारी, ये सारी चीज़ें होती जाएगी। तो मैंने जब स्टार्ट किया था, तब मुझे लोग क्या बोल रहे थे मालूम है आपको? तब मुझे लोग बोल रहे थे कि अरे ये क्या है, ये जुनून, ये पागलपंती, इससे क्या होने वाला है, हाँ। यहाँ तक कि मेरा कज़न ब्रदर इतनी बड़ी बात बोल चुका था कि हिंदुस्तान है ये, आप जो करना चाहते हो नहीं सकता, बोला था। मुझे उसके अल्फाज बहुत बुरे लगे, और सो कॉल्ड मुसलमान था वो क्योंकि अगर हकीकी ईमान वाला होता तो उसको रब पे भरोसा होता, रब पे भरोसा होता, और रब अगर चुनता है, किसी को सेलेक्ट करता है, उसके बाद ये काम लेता है ना, तो बखूबी उसकी नीयत, सच्ची लगन, सच्ची मोहब्बत देख कर ही सिलेक्शन होता है। ओके, दिल भी ऐसा नहीं है, जिस दिल में गंदगी हो वहाँ पर हिदायत नहीं आ सकती, याद रखना आप। अब अगर कोई बंदी काम कर रही है तो उसको लोग अप्रिशिएट तो नहीं करते हैं, क्योंकि लोगों का कसूर है, ये क्या, क्वालिटीज़ नहीं है ना उनमें, अच्छे बुरे की तमीज़ तहज़ीब नहीं है, और रब को पहचानने की क्वालिटी भी नहीं है कि अल्लाह ताला अल्लाह ताला कर सकता है, बिना अल्लाह मर्ज़ी की कुछ हो नहीं सकता, ये चीज़ पता नहीं है उनको, ठीक है। तो ईमान की कमज़ोरी, मुझे बहुत सारी बातें, मुझे हमेशा अप्रिशिएट बहुत कम लोग किए हैं, लेकिन टांग पकड़ के खींचे हैं बहुत लोग। क्या, कैसे, अरे हो ही नहीं सकता, क्या कम करने जा रही हो आप, अरे क्यों, आपको जान का डर नहीं है क्या, छोड़ो, होते रहता ये सब, अपन अपनी जगह सही है, खलास। ये बातें बहुत डिबेट की हूँ और चैलेंज की हूँ मैं कि हाँ, तू जो बात बोल रहा है ना, ये सैयदा नुसरत ज़रूर करके दिखाएगी। तू जो मना कर रहा है, तुझे ये बोलना चाहिए था कि रब चाहा तो हो सकता है, रब अगर चाहा तो कुछ भी हो सकता है, नामुमकिन हमारे लिए, हाँ, उसके लिए तो पूरा मुमकिन है। तो तेरा ईमान कहाँ गया? तो ये खोखले ईमान के लोग होते हैं। और रही बात, तो जैसे जैसे मैं काम में आगे बढ़ती गई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैंने कुरान को पढ़ा है, माशाल्लाह माशाल्लाह। इसकी जो तर्जुमा और तफासिर काफ़ी मर्तबा सुनती भी गई, मैं पढ़ती भी गई हूँ, और एक वीडियो आपको ज़रूर मैं बताऊँगी, जितनी मैंने कोशिश की है, कोशिश ही है ना, और जो वक्त लगा है, दिन में 10 घंटे, 12 घंटे, 15 घंटे, बस टाइम तो उससे ज़्यादा भी, बस कुरान पे, कि नहीं, मुझे जो हो रहा है आज, ये गलत हो रहा है, इसको इंशाल्लाह रोकने के लिए कोशिश करना चाहिए। तो आप बताइए, मेरी औकात कुछ है? नहीं है। तो इसलिए अल्लाह ताला इंसान को मखलूक, बहुत प्यारी मखलूक बनाया है, हाँ, बहुत पावरफुल भी है इंसान, लेकिन हमारी जो सोच की हुदूद है, लिमिट है,
ہم کیا کرتے ہیں وہیں پر روک دیتے ہیں کہ نہیں کہاں سے ہوگا، کون کرے گا، اور یہ گھروں سے باہر کون نکلے گا، اتنی محنت کون کرے گا بھائی۔ اللہ تعالیٰ نیتوں کو دیکھنے والا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کرنا لیکن نہیں کر پاتے نا، سہولت نہیں ہے، ایک تو ہاتھ میں پیسہ بھی نہیں ہے، دوسرا کون ساتھ دے گا، ہو گئی بات وہاں پر آپ فلاپ ہو گئے۔ آپ کی جو سوچ ہے وہیں رک چکی ہے، آگے نہیں بڑھ سکتے آپ۔ آپ کو کیا بولنا چاہیے؟ بھلے ہی میرے پاس پیسہ نہیں، ٹھیک ہے، لوگوں کا ساتھ نہیں، نو پرابلم، اسباب بھی نہیں ہے کچھ، نو پرابلم، کچھ بھی نہیں، تنہا نہتا، کوئی مورل سپورٹ نہیں، آپ کے اپنے نہیں، پرائے نہیں، کچھ نہیں، تنہا نکلی تھی سیدہ نصرت، پتہ ہے نا آپ کو، تنہا، لیکن کیا پکا یقین، کامل بھروسہ رب پر، کائنات کا رب میرے ساتھ ہے۔ ہمیشہ یہی بولوں گی میں کہ کوئی ہو یا نہ ہو، کائنات کا رب میرے ساتھ ہے، اور وہ اللہ جو مجھ سے کام لے رہا ہے، سبحان اللہ۔ اس میں کافی سارے لوگ جو اپریشیٹ بھی کرتے ہیں، ایک ٹائم لیمٹ رہتا ہے، وہیں تک ہی رہتے ہیں وہ، اس کے بعد پھر ابلیس تو ہے ہی، شیطان دماغ میں ایسے ایسے چیزیں ڈالتا ہے کہ دیکھو اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، ویسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جب آپ مان رہے ہو کہ اللہ آپ سے بہت اچھا کام لے رہا ہے، تو پھر آپ یہ بیچ بیچ میں ٹانٹ کیوں کر رہے ہو؟ آپ کامل بھروسہ کرو، یا ہاں یا نہ، یا اچھا ہے یا برا ہے، یا رب کام لے رہا ہے تو لے رہا ہے، یا نہیں لے رہا ہے تو نہیں لے رہا ہے۔ یہ بیچ میں جو باتیں ہیں وہ سمجھ میں نہیں آتی مجھے۔ ایک لمٹ تک آتے ہیں میرے ساتھ، اس کے بعد پھر اتنی محبت دکھاتے ہیں، سارا کام مجھ سے لے لیتے ہیں، ہاں آنسو دکھا کر، سب اتنے دھوکے سیدہ نصرت کھائی ہے نا، شاید ہی کوئی کھائے ہوگے، سمجھے آپ؟ لیکن جتنے بار میں نے دھوکہ کھایا اتنے بار اسٹرانگ بنی ہوں میں، الحمدللہ۔ کیوں؟ وہی چیز تو ہے مجھے موٹیویٹ کر کے میں آج یہاں پر ہوں۔ یہ لوگ اگر آپ ان کی باتیں سنتے، ہاں، روتے اور گھر میں ہی بیٹھ جاتے، آپ کام نہیں کرتے۔ تو ان بہنوں سے، ان بھائیوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اللہ کے لیے یہ دو چیزوں میں کوئی ایک چیز مانو آپ، یا اچھا ہے یا برا ہے، یا اللہ کام لے رہا ہے بندی سے یا پھر نہیں لے رہا ہے، ہاں، یہ دونوں کے بیچ میں مت چلو، منزل آپ بھی ڈسٹرب ہو جاؤ گے، تھوڑے دن میں آپ اس کا ساتھ دینا چھوڑ دو گے، مورلی کوئی سپورٹ کر رہا تھا وہ بھی ختم ہو گیا، کوئی بیچارے رشتے بھی جوڑ لیتے ہیں، ہاں اللہ کے لیے آپ سے رشتہ جوڑتے ہیں ہم، آپ ہماری بہن ہو، اینی تھنگ جو بھی ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے وہاں پر آپ تھک کے ہار جاتے ہو، یس، لیکن سیدہ نصرت نہیں رکے گی، ہر رشتہ قربان کر سکتی ہوں میں میرے رب کے لیے، ہر وہ چیز قربان کر سکتی ہوں میرے رب کے لیے، اور میرے رب العالمین کے جو کام ہے دین و اسلام کے، اس کے لیے۔ بھلے ہی مجھے آج لوگ بہت ٹارچر کر رہے ہیں کہ یہ کیا کام لے کے بیٹھی ہو آپ، اس سے ہوتا ہے کیا؟ ارے کیا پاگل پنتی ہے یہ، نو پرابلم، آپ کی سوچ ہے وہ، اور آپ کی لمٹ بھی نہیں ہے صاحب، آپ کر بھی نہیں سکتے، آپ کر ہی نہیں سکتے، مجھے پتا ہے۔ ایک بار اگر بول دیتے آپ، ایک پہلی سیریز چڑھ لیتے کہ انشاءاللہ، کیوں نہیں کر سکتے؟ برابر کر سکتے۔ نہیں، بڑے علماء بتا رہے ہوں میں، بڑے دین کے دائی لوگ، ہاں، پیچھے ہٹ جاتے ہیں سیدہ نصرت کا جنون دیکھ کر۔ کیوں؟ میرے ساتھ وہ بھی پیس جائیں گے، ایسے سوچتے ہیں وہ، ارے نہیں بھائی، یہ پھنسے گی تو ہم بھی پھنسیں گے، اگر اس کو جیل میں ڈال دیے تو پھر ہم سب بھی جائیں گے جیل میں، اسی لیے چھوڑو اس کو تنہا۔ آپ چھوڑ دیجیے صاحب، آپ چھوڑ چکے ہیں، لیکن رب چھوڑے گا؟ اللہ جس کو چنتا ہے اس کو رب چھوڑ دے گا؟ رب حفاظت نہیں کرے گا؟ سنگ دل ہوتا ہے انسان میں کھوٹ ہے، انسان میں نفاق ہے، مگر سب سے پیارا اسی لیے آپ بے پناہ محبت کرو اس رب سے جو خالص محبت کرتا ہے آپ سے، اور جتنی محبت آپ کرتے ہو اس سے کئی گنا زیادہ ہم سوچ نہیں سکتے، اتنی محبت آپ کو کرتا ہے۔ تو سوچو یہ محبت کا اگر رب سے لیول ہے تو سبحان اللہ آپ کے لیے کیسے بہتر سے بہتر انتظام کرے گا، آپ کی کیسی حفاظت کرے گا، آپ کو کس انداز سے آگے بڑھائے گا کام میں، بتائیے آپ، بتائیے۔ جہاں
गुमान नहीं है वहाँ से मदद आएगी, आ रही है जहाँ गुमान नहीं है, समझे। ऐसे ऐसे चीज़ें इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगी जो आपको बेशक आपका ईमान ताज़ा हो जाए, ज़रूर बताऊंगी। टेस्ला कार की हाई डिमांड की वजह से शॉर्टेज आई, माल कम पड़ रहा था। अब प्रोडक्शन बढ़ाने में भी उन्होंने हद पार कर दी। उन्होंने 3 महीने में पूरा कर दिया। 2018 के जुलाई, अगस्त, सितंबर महीने में सिर्फ 3 महीने में उन्होंने 50,000 कार का प्रोडक्शन कर दिया, जो कि एक तरह से इम्पॉसिबल है कुछ लोगों के लिए। फिर आती है बात सेल्फ एजुकेशन की। क्या आपको पता है टेस्ला कंपनी अपने एम्प्लॉइज को बिना डिग्री के भी काम पे रखती है, अगर वो उस काबिल हो। इलॉन मस्क ने एक इंटरव्यू में बताया कि आपको सीखने के लिए स्कूल पर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है। स्कूल सिर्फ आपको 1% सिखाती है, 99% जो काम की चीज है वो आपको खुद से सीखना होता है। नवेद फारूक, जो क्वींस यूनिवर्सिटी किंगस्टन में इलॉन मस्क के रूममेट रह चुके हैं, उन्होंने इलॉन मस्क के बारे में बताया कि हर बार कॉलेज में एग्जाम के बाद में इलॉन मस्क और बाकी के बैचमेट अपने अपने आंसर्स और ग्रेड कंपेयर कर रहे थे, तब देखा कि इलॉन मस्क के मार्क्स और आंसर बाकी स्टूडेंट से कई ज्यादा बेहतर थे। और टेस्ला अभी आई है। फोर्ड, शेवरलेट, ये सब कंपनी 100 साल पुरानी है। तो लोगों ने कहा कि अब कोई न्यू कार नहीं चलेगी, और इलॉन मस्क ने तब भी खोल दी और चला दी। कुछ लोग सोच रहे होंगे कि टेस्ला तो इलॉन मस्क ने नहीं खोली है। हाँ, लेकिन इलॉन मस्क ने जब पावर अपने हाथ में लिया था, टेस्ला कंपनी का कंट्रोल अपने हाथ में लिया था टेस्ला कंपनी का, तब टेस्ला इतनी बड़ी नहीं थी, बल्कि एक स्ट्रगलिंग कंपनी थी जिसमें इलॉन ने इन्वेस्ट करके उस कंपनी को बचाया, एक डूबती कंपनी को हाथ में लिए। तो बहुत से लोगों ने कहा कि कार की नई कंपनी नहीं आ सकती, इलॉन मस्क ने ला ली। जी हाँ, ऐसे और भी बहुत सारे लोग हैं। अगर आपको मैं ये एक एग्जाम्पल बता रही हूँ मैं, कि जब इंसान सोच लेता है और कोशिश करने में वो हद से ज़्यादा आगे बढ़ जाता है और स्टडी करता है, अपना वक्त देता है, उसका एक जीने का एक मकसद। अगर आपके जीने का कोई मकसद नहीं है साहब, तो आप जानवर हो। आप एक टारगेट लेके चलो, आप क्या मुझे ये करना है। अब इसमें दुश्वारियाँ आएंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता, बिना दुश्वारी तो आप मंजिल तक पहुंच ही नहीं सकते। आप फॉर एग्जांपल आप कहीं बेंगलुरु जा रहे हो बाई रोड, तो आपको उसके रास्ते उससे पता होना चाहिए ना, मैप देखना है आपको। तो अगर आप बीच में अगर कहीं रास्ता अगर भटक भी जाते हैं, तब आपको टाइम लगेगा, लेकिन आपको मंजिल तक पहुंचना है। तो क्या वापस आ जाओगे, वापस थक के हार के वापस आ जाओगे? जी नहीं, सच्चा इंसान वही है जो कोशिश करके आगे बढ़ेगा और बेंगलुरु पहुंचेगा ज़रूर। तो इसीलिए आप हारे नहीं, अल्लाह के लिए मॉरल सपोर्ट भी करना है सैयदा नुसरत को। तो बेशक मेरे ऐसे ऐसे भाई हैं जो मुझे मैसेज करके जो अप्रिशिएट करते हैं। मेरे एक भाई है गोवा में, हारून भाई अस्सलाम वालेकुम। और वाकई में आप जो मुझे अप्रिशिएट करते हो और इंकरेज करते हो और मेरी बातों को जो आप पॉजिटिव लेते हो, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आप देखिए, बहुत ही ज़्यादा वेल क्वालिफाइड जैसा इंसान है, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको ऐसी अक्ल दिया है माशाल्लाह कि उसको अच्छे बुरे की तमीज़ है। इसी तरीके से और भी भाई है मेरे, एक भाई तो ऐसे कम उम्र का है मेरा भाई, हाँ, जो मुझे इसी दौरान मिले हैं ये रिश्ते अल्लाह की तरफ से। तो छोटी उम्र है, लेकिन दीन में देखो आप कैसे मालूमात और कैसे काम कर रहा है। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं, और भी बहुत सारे लोग हैं। मैं जो शुक्र अदा करना चाहती हूँ आप तमाम का, जो मुझे अप्रिशिएट करते हैं और इंकरेज भी करते हैं और पॉजिटिवली मेरा साथ देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। और वो लोग जो मुझे नीचे गिराने की कोशिश करते हैं, उनका भी शुक्र अदा करती हूँ मैं। क्यों? आपकी वजह से मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं चैलेंज तक पहुंचती हूं और मुझे करके दिखाना है। ये जुनून पैदा होता है आपकी उन बातों से। तो आप मेरे लिए अच्छे साबित हो ना, तो मैं बहुत बहुत शुक्र अदा करती हूं। और रही बात मेरा साथ अगर देना है आपको, तो प्लीज़ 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 सब्र रखें और मुझसे आगे जो दिमाग की बात है वो करने की कोशिश ना करें। क्यों? कि देखिए, सलाहियत हर किसी की एक जैसी होती नहीं है। उसमें होता क्या है, प्रोग्राम जो हम करना चाहते हैं वो फ्लॉप हो जाता है। आपको तो मालूम है ना भाई, एक लीडर तो बनता है। जैसा कि आप कुछ काम करने जा रहे हो, उसमें से एक लीडर तो उसको बनाना ही ज़रूरी। और लीडर किसको बनाते हैं? माशाल्लाह, जो उस काबिल होता है। तो हर कोई अपना अपना दिमाग अगर चलाएंगे कुछ काम में, तो फिर नहीं हो सकता हो। इसीलिए अल्लाह ताला जिसको जो काम में महारत दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, और जो कोशिश, आप जितनी कोशिश करेंगे आपको वो मिलेगा ज़रूर। इसीलिए कोशिश करें, कोशिश, समझे आप। अगर रब्बुल आलमीन
ایسے ہی عطا کرنے پر قادر ہے، بنا آپ کی کوشش بھی عطا کرنے پہ قادر ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، جیسا کہ آپ کو ایک واقعہ سناتی ہوں میں. موسیٰ علیہ السلام دریا نیل میں جب آپ کو فرعون کی لشکر آ رہا تھا پیچھے، اللہ سے دعا کرے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے موسیٰ، اس پانی میں اپنا عصا ٹھیک ہے رکھ دینا، راستہ بن جائے گا. تو اس کے لیے آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں میں کہ اللہ قادر ہے. بنا وہ عصا لکڑی پہ پانی پہ ماریں گے تو اس کے بنا بھی اللہ تعالیٰ عطا کرتا آپ کو، اور قادر ہے وہ. اللہ کیا چاہتا؟ محنت کرو، تم محنت کرو، میں ضرور تم کو عطا کروں گا انشاءاللہ انشاءاللہ. تو آج محنت کون کر رہا ہے صاحب؟ فوراً فتوے نکال دیتے ہیں کہ نہیں یہ کام ہمارا کیا ہے، اللہ اپنے دین کو خود بچائے گا. ہاں خود بچائے گا. مطلب آپ گدھے کتے ہے جو کھا رہے اس کا نعمتیں سانڈ جیسا ڈکار لے رہے سو جا رہے، تو یہ صاحب جانوروں کی زندگی جی رہے آپ. ہاں اللہ اپنے دین کو بچا لے گا بچا لے گا بچا لے گا. تو تمہارا کچھ بھی کام نہیں ہے. ہاں صرف تیسرے حکم تک کھا لے اور بدبودار ہوا خارج کرے اور سو جائے. یہ ہے جانور. انسان ہوتا ہے تو سوچتا ہے. اوکے ٹھیک ہے. اب غور و فکر کرے، اپنی جو بھی جس کی بھی غیرت مر گئی ہے ذرا تھوڑا غیرت جگانے کی کوشش کرے. ٹھیک ہے. چلیے توحید پہ ٹکے رہے، شرک سے بچے رہے ہمیشہ. اللہ رب العالمین پیارا اللہ سبحان اللہ قربان جاؤں بے پناہ محبت کرے اس رب سے جس پر احسانات اتنے ہیں اس کے ہم پر، بہت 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 بتا نہیں سکتے میں. ایک ایک اگر سیکنڈ بھی آپ شکر ادا کریں گے تب بھی کم ہے، اتنے احسانات. ٹھیک ہے، بہت احسانات ہیں. اور نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرے، اللہ کے دین اور اسلام سے محبت کرے، اور قرآن مجید پیاری کتاب اس کو اس انداز سے پڑھے کہ آپ کو سمجھ میں آئے اور اس پہ عمل کرے، سیکھے اور آگے سکھائے، آگے بھی دین و اسلام پھیلانے کی کوشش کرے. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.